अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। क्या आपने कभी फ़ील किया है कि जब एक औरत खामोश रहती है ना, तो लोग उसे साबर नहीं बल्कि कमज़ोर समझ लेते हैं और जब वो अपने हक़ के लिए बोलती है, आवाज़ उठाती है, स्टैंड लेती है अपने लिए, तो उसे बदतमीज़, बेहया या बेशर्म कहा जाता है। ये तज़ाद, ये दबाव और ये लेबल्स आज की औरत को ना अंदर से तोड़ रहे हैं। कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है, कमज़ोर ना पड़ो, गम ना करो और अगर तुम ईमान वाले हो तो तुम ही गालिब हो। तो फिर सवाल ये है कि क्या कमज़ोर बन जाना ही औरत की खूबी है? आज के व्लॉग में हम बात करेंगे इन 8 सिचुएशंस की, जहां औरत का मजबूत, दो टोक और साफ मौक़िफ़ अख्तियार करना ना तो गुनाह है, ना बेहयाई है, बल्कि इबादत है। देखिए, हमें बचपन से ही सिखाया जाता है कि सबसे इज्जत से बात करो, किसी का दिल ना दुखाओ, किसी को जवाब ना दो। लेकिन अगर कोई हमें तकलीफ दे, ज़ाती सवालात करे, तनकीद करे या हमारी ज़िंदगी में मदाखलत करे, तो ऐसी सिचुएशन में खामोश रहना कमज़ोरी बन जाता है। अक्सर कहा जाता है ना कि औरत नरमी और बर्दाश्त की अलामत है, लेकिन कुछ जगहों पर यही नरमी लोग फिर गलत फ़ायदा उठाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। यहाँ मैं एक बात वाज़िया कर दूँ कि यहाँ बेशर्म का मतलब बदतमीज़ी या अखलाक से गिर जाना नहीं, बल्कि नाजायज़ दबाव के सामने खामोश ना रहना, हद कायम करना और खुद को कमज़ोर ना बनाना है। और यही बात कुरान, सुन्नत और आज के माशरती हकूक़ भी हमें सिखाते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले नंबर पे ज़ाती ज़िंदगी पर हमला। खामोशी नहीं, यहाँ हद कायम करें। देखिए, आज की सोसाइटी में ना औरत की शादी, तलाक, औलाद, आमदन, वज़न, रंग और उम्र, हर चीज़ जो है ना वो अवामी बहस बन चुकी है। कोई पूछता है कि अभी बच्चा क्यों नहीं हुआ? कोई पूछता है कि मियाँ कमाते क्यों नहीं? अभी तक यही हो? कुरान पाक हमें सिखाता है कि दूसरों के मामलात में बिला इजाज़त दाखिल ना हो और यही असूल ज़िंदगी के मामलात पर भी लागू होता है। यहाँ औरत का खामोश रहना लोगों को अगला वार करने का हौसला देता है। यहाँ मुअद्दबाना मगर मजबूत जवाब देना अपने नफ्स की हिफाजत है। कई बार क्या होता है कि लोग हमारी ज़ाती ज़िंदगी पर हमला करते हैं। इन्हें मालूम भी होता है कि अगर वो हमारी पर्सनल लाइफ पर बात करेंगे तो हमें तकलीफ होगी, लेकिन फिर भी ऐसे लोग हमारे चेहरे के तासुरात देखना चाहते हैं कि हम कितने परेशान हुए। ऐसे मौका पर खामोशी जो है ना बिल्कुल दुरुस्त नहीं। आपको साफ और वाज़िया बताना चाहिए कि ये मेरी ज़िंदगी है, आपको इसमें मुदाखलत की इजाज़त नहीं। एक दफ़ा दुरुस्त और सख्त जवाब दे दिया जाए ना, तो वो आइंदा 10 बार सोचते हैं अगला सवाल करने से पहले। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं ना जो आपकी ज़िंदगी ख़राब कर चुके होते हैं और जब आपकी ज़िंदगी दोबारा सँभलने लगती है ना, तो वो दोबारा दाखिल होने की कोशिश करते हैं, दोबारा आपको परेशान कोशिश करने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोगों को साफ बताना ज़रूरी है कि अब यहाँ तुम्हारी कोई गुंजाइश नहीं। दूसरे मौके पर रिश्तों के नाम पर कारोबारी इस्तेहसाल, यहाँ जज़्बात नहीं अकल इस्तेमाल करें। देखें, आज की औरत को कहा जाता है ना कि ये तो अपना है, कोई बात नहीं, या चलो छोड़ो रिश्ता ख़राब हो जाएगा, या इतनी सख्ती अच्छी नहीं लगती, ये चलो अपने ही हैं, रिश्तेदार हैं। लेकिन कुरान वाज़िया कहता है कि एक दूसरे का माल नाहक मत खाओ। अगर रिश्ता आपके पैसे, वक़्त और सुकून को खा रहा है ना, तो वहाँ साफ इनकार लाज़मी है। यहाँ नहीं कहना खुददारी है, गुनाह नहीं। ये बहुत बड़ी गलती है कि रिश्तेदारों के साथ कारोबार शुरू किया जाए। आज जो आपको बहुत अच्छा और ईमानदार लगता है ना, कल वो वैसा नहीं रहता। कारोबार में जो है ना फैसले दिमाग से किए जाते हैं, लेकिन रिश्तेदारों के साथ फिर जज्बात आड़े आ जाते हैं। पैसों की, वक़्त की और ज़िम्मेदारियों पर बात करते हुए शर्म आती है और यही चीज़ फिर रिश्ते खराब कर देती है। अगर कोई रिश्तेदार कारोबार में मदद मांगे भी तो यहाँ बेबाक होकर इनकार करना सीखें। अब आते हैं तीसरे पॉइंट की तरफ, ताना देने वाले लोग। यहाँ बर्दाश्त नहीं, जवाब देना सीखें। कुछ लोग ना आपको खुश नहीं देख सकते, वो तंज करते हैं, मुस्कुराते हुए जहर घोलते हैं और फिर कहते हैं हम तो बस मजाक कर रहे थे। कुरान पाक कहता है कोई कौम किसी कौम का मजाक ना उड़ाए। यहाँ खामोशी जो है ना जुल्म की इजाजत बन जाती है। दो टोक बावकार जवाब जो है ना नफ्स की हिफाजत है। कुछ लोग ऐसे होते हैं ना हमारी लाइफ में जो हर मुलाकात में तंज, तनकीद या नेगेटिव जुमला जरूर कहते हैं।
انہیں آپ کی خوشی برداشت نہیں ہوتی، ہر بار برداشت کرنا ضروری نہیں، کبھی کبھی ان کی روح کی تسکین کے لیے جواب دینا بھی ضروری ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں چوتھے سچویشن کی طرف، نہ بدلنے والے لوگ۔ یہاں انتظار نہیں، فاصلہ قائم کرنا سیکھیں۔ ہماری جو سوسائٹی ہے نا، عورت کو سکھاتی ہے کہ صبر کرو، بدل جائیں گے، تم اچھی بنو، وہ خود ہی ٹھیک ہو جائیں گے۔ لیکن قرآن پاک کہتا ہے بے شک اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت کو نہ بدل لے۔ جو خود نہیں بدلنا چاہتا وہ آپ کے صبر سے بھی نہیں بدلے گا۔ یہاں عورت کا فاصلہ رکھنا خود کو بچانا ہے۔ کچھ لوگ جو ہے نا وہ کبھی نہیں بدلتے، نہ تو آپ کی برداشت سے بدلیں گے، نہ آپ کے سمجھانے سے بدلیں گے، نہ ہی آپ کے جھکنے سے چینج ہوں گے۔ ایسے لوگوں کے لیے انتظار ختم کریں، ان سے بے نیازی اور سختی اختیار کریں۔ اب آتے ہیں پانچویں سچویشن کی طرف، پیسوں کے معاملے میں جذبات نہیں، حکمت سے کام لیں۔ اسلام مدد کا درس دیتا ہے لیکن اندھی قربانی نہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عقل مند وہ ہے جو انجام کو دیکھے۔ اگر آپ جانتی ہیں کہ سامنے والا واپس نہیں کرے گا تو انکار گناہ نہیں۔ یہاں مضبوطی آپ کے بچوں، آپ کے گھر اور آپ کے مستقبل کی حفاظت ہے۔ اگر کسی کی عادت ایسی ہے واپس نہ کرنے کی ہو تو ایسے موقع پر صاف انکار کرنا ضروری ہے۔ ہاں، جو واقعی اچھا انسان ہو اور وقت پر واپس کرتا ہو، آپ کو پتا ہو، آپ کے ساتھ مخلص ہو، تو اس کی مدد ضرور کریں۔ اب آتے ہیں سکس سچویشن کی طرف کہ لوگ کیا کہیں گے، یعنی کہ رشتہ داروں کا دباؤ۔ اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ اللہ کو راضی کرنا ہے آپ نے یا لوگوں کو راضی کرنا ہے۔ آج کی سوسائٹی میں نا عورت کو سب سے زیادہ دبایا جاتا ہے یہ بات کہہ کر کہ لوگ کیا کہیں گے، لیکن قرآن پاک پوچھتا ہے کہ کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ بس اللہ زیادہ حق رکھتا ہے کہ تم اس سے ڈرو۔ اگر فیصلہ درست ہے تو لوگوں کی ناراضگی امپورٹنٹ نہیں، یہاں عورت کا خود مختار ہونا ایمان کی مضبوطی ہے۔ اگر ہم اپنی زندگی صرف اس خوف میں گزار دیتے ہیں نا کہ رشتہ دار کیا کہیں گے، تو ہم ہمیشہ انہی کے بارے میں سوچتے رہیں گے، اپنی زندگی کا کوئی بہتر فیصلہ نہیں لے پائیں گے۔ یاد رکھیں کچھ لوگ کبھی خوش نہیں ہوتے، چاہے آپ ان کے لیے سب کچھ قربان کر دیں، کچھ بھی کر کے دیکھ لیں، وہ کبھی خوش نہیں ہوتے۔ تو ایسے لوگوں کو نظر انداز کرنا سیکھیں، ان کے رائے کو نظر انداز کرنا سیکھیں۔ اب آتے ہیں سیون سچویشن کی طرف، اپنے حق کے لیے بولنا۔ یہ بدتمیزی نہیں، خودداری ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا افضل جہاد ظالم کے ساتھ کلمہ حق کہنا ہے۔ اگر عورت اپنے حق کے لیے نہیں بولے گی نا تو اس کے لیے کوئی اور نہیں بولے گا۔ یہاں آواز اٹھانا جہاد بن نفس ہے۔ اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا، اپنی بات رکھنا، اپنا دفاع کرنا، یہ کوئی بے شرمی نہیں، خودداری ہے۔ اگر کوئی آپ کے لیے نہیں کھڑا ہو رہا تو آپ کو خود اپنے لیے سٹینڈ لینا ہوگا۔ اب آتے ہیں لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ 8 سچویشن کی طرف، مستقل تنقید کرنے والے لوگ۔ یہاں خاموشی نہیں، خود اعتمادی دکھائیں۔ رنگ، وزن، آواز، شکل، یہ سب اللہ پاک کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں۔ قرآن پاک کہتا ہے بے شک ہم نے انسان کو بہترین ساخت میں پیدا کیا ہے۔ جو اللہ کی تخلیق پر تنقید کرے اسے جواب دینا ایمان کا تقاضا ہے۔ کچھ لوگ آپ کو جینے ہی نہیں دیتے، آپ اچھا کریں گے یا برا، وہ تنقید ضرور کریں گے۔ کوئی آپ کے رنگ کا مذاق اڑائے گا، کوئی آپ کے وزن کا مذاق اڑائے گا، کوئی آواز یا شکل پر بات کرے گا۔ تو صاف کہہ دیں میں جیسی ہوں ویسی ہی ٹھیک ہوں۔ اللہ پاک کا شکر ہے کہ اللہ پاک نے مجھے ہر نعمت سے نوازا ہے اور میں خوش ہوں۔ ایسے لوگوں کو ان کی زبان میں جواب دینا بعض اوقات ضروری ہو جاتا ہے۔ تو یہ تھی وہ 8 سچویشنز، 8 مواقع جہاں عورت کا مضبوط، بے باک اور فیصلہ کن ہونا اس کی زندگی کو بہتر بنا دیتا ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، عورت کا مضبوط ہونا نہ تو بے حیائی ہے اور نہ ہی بدتمیزی، یہ خود کو ذہنی ٹوٹ پھوٹ سے بچانے کا نام ہے۔ نرم دلی خوبصورتی ہے مگر ہر جگہ نہیں، اور جو عورت اپنی حد جان لیتی ہے نا دنیا خود پھر اس کی حد کو ماننے لگتی ہے۔ اگر یہ باتیں آپ کے دل کو چھوئیں، آپ کو کوئی بات اچھی لگی ہو، آپ نے کچھ سیکھا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، شیئر ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو باوقار، مضبوط اور باخبر رکھے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔